अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट मिस्टर एरीज़। तो एक बात तो ये मैं माज़रत ख़्वाह हूँ आपको जो अकेला नज़र आ रहा हूँ। आपको मुझे मालूम है कि मुझसे ज़्यादा मिस्टर अज़हर रंगीला को देखने की तमन्ना है और आवश्यकता है। तो बहरहाल वो इस्लामाबाद हैं और रास्ते में हैं। कल हमारी मुलाकात होगी। कल आपके लिए बहुत ज़बरदस्त एपिसोड तैयार करेंगे। अभी बहुत इम्पॉर्टेंट बात एक सुन लीजिए। कब्रिस्तान जो आपको ले गया मैं, तो बाकी सारी बातें बताई, लेकिन कोई राइट पॉइंट जो है वो तो नहीं बताया ना मैंने कहा जी लाहौर से चला, गुजरात पहुंचा और बहुत सी जगहों पे देखा सैलाब ज़दगान के लिए अपना वो चंदा इकट्ठा किया जा रहा है एंड लॉट्स ऑफ फेक। मेरे ख्याल में, आपके ख्याल में सही है तो ठीक है, लेकिन जैसे चल रहे हैं हालात सबको देखिए आप। हम सब चोर हैं, माने या ना माने। अब ये तो बता दिया तो कोई पॉइंट सही तो बताना बनता है ना। फिर मुझे आया कि यार आपने ऐसे तो बोल दिया लेकिन कोई सही पॉइंट तो बताया नहीं आपने। तो सही पॉइंट पूरी ज़िम्मेदारी से बताया जाता है, ठीक है जी। और उसके लिए मैंने वो ज़िम्मेदारी अदा की। मैंने एक दिन में गया, मैंने देखा कि महीने का जो राशन मुस्तहिकीन की तरफ जाता है उसकी वहाँ पे पैकिंग हो रही है, ठीक है जी। और वो पैकिंग मुकम्मल हो गई। 2-3 घंटे मैंने वहाँ पे उस पर निगाह रखी, ठीक हो गया। तो वो काफ़ी माशाल्लाह से तो पता चला कि वो उसमें इस बार जो आटा दिया गया है वो किसी ने देसी आटा जो है ना वो 2 बोरी जो है वो डोनेट किया। तो इस दफ़ा मखलूक खुदा का जो देसी आटा जा रहा है। लफ्ज़ों की फॉर्मलिंग की मैं परवाह को नहीं करनी और मैंने क्या नाम है वो एडिट भी को नहीं करना, एज़ इट इज़ कबूल फरमाइए। बहुत ज़बरदस्त बात, बहुत एक काबिल एतमाद इदारे के बारे में आपको बता रहा हूँ, ठीक है। एक और बात याद रखिए, मेरा यकीन इतना कामिल है और मैं इसलिए पूरी ज़िम्मेदारी से बता रहा हूँ। आज अगर आपको झूठ आपसे बोल के तो किसी के साथ आपको जोड़ दूँ तो क़यामत वाले दिन भाग के कहाँ जाऊँगा, मौत तो सर पे खड़ी है। वैसे मेरा कब्रिस्तानों में दिल ज़्यादा लगता है, आपको भी लेके चला गया था, याद है ना। हाँ, तो वो है सैयद फाउंडेशन नंबर उनका। मैं अच्छा, वो एक बात बीच में रह गई। एक दिन पैकिंग देखी, ठीक है, फिर पूछ कर लिए। फिर नेक्स्ट डे मैं नहीं गया, उससे नेक्स्ट डे गया और उसी रूम में मैंने कहा मुझे बिठाया जाए और देखा तो सन्नाटा। वो सब जो पैकिंग इकट्ठी हुई थी वो तकसीम हो चुकी थी। मैंने कहा सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। ऐसे लोग जो हैं वो अल्लाह पाक के मुंतखब शुदा होते हैं, वरना तो आपको पता ही कैसे हालात चल रहे हैं, ठीक है। हर दौर में अल्लाह पाक ने अपने बंदे रखे हुए हैं। बेशक जब वो वक्त आएगा ना तो फिर दी एंड ऑफ द गेम हो जाएगा कि कोई भी उसका नाम लेवा, उससे मोहब्बत करने वाला नहीं रहेगा ना, फिर दी एंड, ठीक हो गया। उसका नंबर मैं देता हूँ डिस्क्रिप्शन में, आप उनसे रब्ता कीजिए और जिस सूरत में भी कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। अच्छा, इसमें एक चीज़ और है कि शादियाँ, ऐसी बेटियाँ जिनके पेरेंट्स या तो हैं ही नहीं या हैं तो इस हाल में वो हैं कि वो शादी नहीं बेटी की कर पा रहे, उसके लिए भी ये सैयद फाउंडेशन वाले जो कूद पड़ते हैं, चाहे पल्ले कुछ हो या ना हो, लेकिन अल्लाह पाक कोई ना कोई सबब बनाते ही बनाते हैं, ठीक है ना। क्यों? सच की जीत है, सच की जीत है। जो फेयर लोग हैं, रियल में बांटने वाले हैं, ठीक है, अल्लाह पाक सारा सबब बनाते ही बनाते हैं, ठीक है। अब जैसे मैं सबब बन गया और मेरे सबब से अल्लाह करे बहुत से लोग आएँ तो कोई मेरा भी भला हो जाए, मुझे भी सवाब मिलेगा ना, क्योंकि मुझे पता फेक नहीं है, आपको भी पता फेक नहीं है। ज़िम्मेदारी मैं कब की ले रहा हूँ, अगर इसमें कोई गड़बड़ हो तो मैं दिन क़यामत के भी आपका मुजरिम। अब ये बात हो गई। अब उसके बाद जनाब वीडियो इस दफ़ा वो लंबी हो जानी है, 8-10 मिनट की हो जानी है, क्योंकि मैंने अज़हर कुरैशी साहब को दावत दी है कि यार को कलामी सॉरी आज फम्बलिंग बहुत हो रही है यार, पता नहीं क्या चक्कर है। अच्छा, कोई पंजाबी कलाम सुनाइए। वो कहते हैं मैंने एक फैज़ साहब का और एक अपना 2 जोड़ दिए हैं। मैं क्या, बहुत आला। अब आपको नाज़रीन से मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि आपका चैनल सब्सक्राइब करें
اردو سنیں، پنجابی سنیں، پشتو سنیں، جو بھی جی چاہتا ہے سنیں اور ہماری جان چھوڑیں آپ، ٹھیک ہے؟ امید کرتے ہیں اظہر قریشی صاحب کہ پھر ہم کبھی نہیں ملیں گے جناب۔ ناظرین اب میں حوالے کرتا ہوں، کافی لمبی ویڈیو ہو گئی ہے، 5 منٹ کی ان کی بھی اور 5 میرے بھی ہو گئے ہیں، میں کیا کاٹوں اس میں سے؟ تو 10 منٹ تو آپ کو پھر اوکے سوکھے گزارنے ہی پڑیں گے۔ کل آپ کے لیے البتہ شرمناک بہت اعلیٰ قسم کا میں بنا کے لے کے آ رہا ہوں۔ میری طرف سے الوداع۔ اب آپ کو الوداع جو اظہر قریشی صاحب کہیں گے تو پھر الوداع، پھر سی یو ان دا نیکسٹ ویڈیو، بائے بائے، اللہ نگہبان۔ اوور ٹو اظہر قریشی۔ السلام علیکم ڈیئر ویئرز اینڈ لسنرز، اظہر قریشی آپ سے مخاطب ہے، اور مجھے احساس ہے کہ میں کافی عرصے بعد اس چینل پر حاضری دے رہا ہوں، تو اس کے لیے میں انتہائی معذرت خواہ ہوں مسٹر ہیرس سے۔ تو کچھ اپنی پرسنل مصروفیات کی وجہ سے میں وقت نہیں مینیج کر پایا کہ ان کے لیے کچھ کنٹینٹ بنا سکوں۔ تو آج ان کی پرزور فرمائش پہ میں ان کے لیے پنجابی کا کلام لے کے آیا ہوں، جس میں سب سے پہلے تو میں فیض احمد فیض کی ایک مشہور زمانہ نظم ربا سچیا آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہوں گا، اور اس کے بعد اپنی غزل کے چند اشعار آپ کی خدمت میں پیش کروں گا۔ تو میں بتاتا چلوں کہ پنجابی چونکہ میری مدر لینگویج نہیں ہے، تو اشعار کی ادائیگی کے دوران اگر تلفظ میں کوئی کمی بیشی رہ جائے تو اس کے لیے میں آپ سے پیشگی معذرت خواہ ہوں۔ عرض ہے کہ ربا سچیا تو تے آکھیا سی، جاؤ بندیا جگ دا شاہ ہے تو۔ ربا سچیا تو تے آکھیا سی، جاؤ بندیا جگ دا شاہ ہے تو۔ ساڈیاں نعمتاں تیریاں دولتاں نے، ساڈا نعمت عالی جاہ ہے تو۔ اس لارے ٹور کے کد پچھائی، کی اس نمانے تے بیتیاں نہیں۔ کدی سار بھی لئی او رب سائیاں، تیرے شان جگ کی کیتیاں نہیں۔ کدرے دونس پلس سرکار دیے، کتھے داندلی مال پٹوار دیے۔ ایویں ہڈاں وچ کلپے جاں میری، جیویں بھا وچ گونج کرلام دیے۔ کدرے دونس پلس سرکار دیے، کتھے داندلی مال پٹوار دیے۔ ایویں ہڈاں وچ کلپے جاں میری، جیویں بھا وچ گونج کرلام دیے۔ وہ چنگا شاہ بنائی او رب سائیاں، چنگا شاہ بنائی او رب سائیاں، پولے کھاؤندیاں وار نہیں آؤندیے۔ تے مینوں شاہی نہیں چاہیدی او رب سائیاں، مینوں شاہی نہیں چاہیدی او رب سائیاں، میں تے عزت دی ٹکر منگنا ہاں۔ مینوں شاہی نہیں چاہیدی او رب سائیاں، میں تے عزت دی ٹکر منگنا ہاں۔ مینوں تانگ نہیں محلا ماڑیاں دی، میں تے جیون دی نکر منگنا ہاں۔ کہ میریاں تو منے تے تیریاں میں منا، میریاں تو منے تے تیریاں میں منا، تیری سون جے ایک وی گل مڑا۔ میریاں تو منے تے تیریاں میں منا، تیری سون جے ایک وی گل مڑا۔ جے مانگ نہیں پوچھدی تے ربا، پھر میں جاواں تے رب کوئی ہور لوڑا، پھر میں جاواں تے رب کوئی ہور لوڑا۔ اپنی ایک پرانی غزل جو کہ پنجابی میں ہے اور بہت پہلے میں نے لکھی تھی، وہ آپ کی خدمت میں اس کے چند اشعار پیش کرنا چاہوں گا کہ عشق دا کلمہ پڑھ لیندے ہاں، غم دا سودا کر لیندے ہاں۔ عشق دا کلمہ پڑھ لیندے ہاں، غم دا سودا کر لیندے ہاں۔ ہجر چے تیرے کملے ہو کے، ہجر چے تیرے کملے ہو کے، فقر دا پلہ پھڑ لیندے ہاں۔ تے شام جدائیاں والی جاگی، شام جدائیاں والی جاگی، دیوے وانگوں
ਸੜ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਤੇਰੇ ਨਾਂ ਦੀ ਜੰਗ ਛਿੜੀਏ, ਤੇਰੇ ਨਾਂ ਦੀ ਜੰਗ ਛਿੜੀਏ, ਜਾਂ ਹੱਥਾਂ ਤੇ ਧਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ। ਆਖਰੀ ਸ਼ੇਰ ਹੈ ਕਿ ਉਮਰਾਂ ਲੰਘੀਆਂ ਆਸੇ ਪਾਸੇ, ਉਮਰਾਂ ਲੰਘੀਆਂ ਆਸੇ ਪਾਸੇ, ਆਜਾ ਥੋੜਾ ਮਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, आजा थोड़ा मर लेंगे हम। तो अब तक के लिए मेरी तरफ से इतना। इंशाल्लाह आपसे फिर कभी मुलाकात होगी नेक्स्ट किसी वीडियो में किसी नए कंटेंट के साथ। तो तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त इस शेर के साथ कि अब तो चलते हैं बुत कदे से मीर, फिर मिलेंगे कर खुदा लाया। अल्लाह ने के बाद।